वैसी नहीं दिलवाई जैसे आप ये कहते वहाँ कुछ है। इस मीटिंग में हुआ क्या था? ये मेरे साहब आपको सर आप पूरी उम्मीद है ज़बरदस्ती जो सा है वो उनको सिर्फ ये कि वो कानूनी पेचीदगियों को नहीं जानते तो आपके मसले को पेचीदा करना है, ये मसला हल करना है। तफसीलन जो सा है वो अदालत के लाहौर हाई कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने जो इस वक्त तक प्रोसीडिंग चलाई है और बड़ा पिवटल रोल जो है वो इसमें प्ले किया है कि एक गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जॉइंट वर्किंग ग्रुप इस्टेब्लिश किया जिसमें पुलिस और तमाम हसास इदारे और जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के झेली इदारे हैं, मातहत इदारे हैं, उनके भी लोग और नुमाइंदे मौजूद हैं। उस फोरम को एक क्रिएट किया गया कि इसके टेक्निकल जितने भी और बाकी मज़ीद पहलू हैं उसको गौर से देखा जाए और हर एंगल से इसका जायज़ा लिया जाए। और अदालत ने चूँकि दोनों फ्री कैंप को ऑर्डर दिया था, इसमें आईजी पंजाब पुलिस को डॉक्टर उस्मान अनवर को और इमरान रियाज के वालिद जो पिटिशनर हैं और उनके वकला को ये अदालत का हुक्म था कि ये बैठें आपस में और ये प्रोसीडिंग जो उस फोरम की चल रही है जॉइंट वर्किंग ग्रुप की, इसको ज्वाइन करें। तो उस जॉइंट वर्किंग ग्रुप की मीटिंग को हमने लाजमी तौर पर बैठ के अदालत के हुक्म की पैरवी करते हुए अटेंड किया। उसमें अपनी गुजारिशात हमने 1-1.5 हफ्ता पहले भी रखी थी और अभी जो 2 दिन पहले मीटिंग हुई है उसमें भी बहुत सी हमें अपनी गुजारिशात जो है वो पेश की। अपने जितने तहफ़्फ़ुज़ात थे और जितनी मायूसी थी और उस फोरम के साथ जितनी हमें शिकायत थी और इस वक्त तक की जो तफ्तीशी मयार है या जो इनकी इनएबिलिटी है या जो जिस तरह की इनकॉम्पिटेंस, क्योंकि हमारी नज़र में कॉम्पिटेंस इनकी उसी वक्त इस्टेब्लिश होगी जिस वक्त ये इमरान रियाज को बाजियाब करके हमारे सामने बिठाएंगे। हम कैसे जो सा वो मान लें कि लाखों की यानी कि 2 लाख पुलिस जो है वो तकरीबन 2 लाख पुलिस जो है वो आईजी पंजाब की डिस्पोजल पे है, एक्टिव और रिजर्व पुलिस, और इसी तरह जो बाकी सारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनके मैसिवली बिलियंस नहीं ट्रिलियंस ऑफ रुपीज़ के बजट्स दिए हैं और उनके रिसोर्सेज दिए हैं। और जिसको चाहे वो पाकिस्तान में जितनी तेज़ी और फुर्तियाँ दिखा के वो अपनी कॉम्पिटेंस दिखा के जब उनकी विल हो या इंटेंशन हो तो बाजियाब कर लेते हैं। तो ये कैसे मुमकिन है कि यहाँ पे तमाम इदारे पाकिस्तान के बैठ गए हैं, उनके सबके बैठने के बावजूद आज 34 दिन गुजर गए हैं कि इमरान हमारे सामने वो नहीं आ सका। तो जिसमें हमें बार बार जो है जिसको हम जो सा है वो अब इतना मुतमईन नहीं समझते। यही अदालत के सामने आज गुजारिश रखी है कि हमें जो उम्मीद दिलाई गई है वो उस उम्मीद की बुनियाद पे हम आपके सामने कह रहे हैं कि इन्होंने हमें बार बार अपनी तरफ से यकीन दिलाया। ये हमारी उम्मीद या हमारा यकीन नहीं है, लेकिन ये रियासती इदारे जो सारे बैठे हैं उनकी प्रोसीडिंग का निचोड़ है कि वो ये समझते हैं कि वो लाजमी तौर पर अब हमें बहुत अच्छा रिजल्ट देने जा रहे हैं, जिसकी बुनियाद पर उन्होंने जो अपना इत्मीनान ज़ाहिर किया जो कि हमारा इमरान रियाज की फैमिली है उसके वकला का इत्मीनान नहीं है, ये उनका इनफरादी और उनका इदाराती जो सा इत्मीनान है, जिसकी बुनियाद पर वो ये समझते हैं कि अब बहुत जल्दी जो है वो इस केस में मुस्बत नताइज वो दरामद होंगे या बरामद वो करेंगे, जिसकी बुनियाद पर इमरान रियाज खान की बाजियाबी को लाजमी यकीनी जो सा बनाया जाएगा। और इसी बुनियाद पर इन द स्पिरिट ऑफ दोज प्रोसीडिंग्स जिसमें हम बिल्कुल भी जो सा है वो उनकी इस वक्त तक की प्रोग्रेस पे मुतमईन नहीं है, लेकिन चूँकि वो बार बार हमें उम्मीद दिलाते हैं और हम इस तरह की सिचुएशन में है जहाँ पे अदालत में जो सा है वो अपना मुस्बत रोल जो सा और इंतहाई मौसर रोल जो है वो ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने जो सा है वो अब तक इस केस में अदा किया है। इसकी इन टोटलिटी ऑफ सर्कमस्टांसेस के बावजूद इसके कि पूरी फैमिली की एक पल जो है वो जीना और मरना जो सा है वो एक पल जो है 1000 साल के बराबर हुआ है। और ये कुदरती अमल है कि जिस भी ख़ानदान से कोई भी जो सा है वो फ़र्द या शख्स उसको अगवा कर लिया जाए तो उनका ज़िंदगी जो सी है वो मायूसी, उनकी ज़िंदगी जो सा है वो तकलीफ़ और उनकी ज़िंदगी जो है वो गम के अलावा मुमकिन ना है। तो इसी बुनियाद पर हमें अल्लाह के घर में यकीन है, भरोसा है, बावजूद इसके कि हमारे सख्त एतराज़ात हैं इस जो जॉइंट वर्किंग ग्रुप है, चूँकि हमारे इस मुकदमे के नामजद मुलजिम है आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, नामजद मुलजिम है। बावजूद इसके हमने ये भी जो सा है वो वहाँ पे रजिस्टर किया कि हम कैसे जो सा है ऐसे फोरम पे ट्रस्ट करें कि ये फेयर इन्वेस्टिगेशन करेंगे या फेयर प्रोग्रेस करेंगे, जहाँ पे जिस इदारे के अपने लोग जो हैं वो उनका सरबराह जो सा हमारा नामजद मुलजिम है, जिसका मुमकिना तौर पर इन्होंने आज तक बयान भी रिकॉर्ड नहीं किया। बावजूद इन सारी बिटरनेस के ये सारे बिटर फैक्ट्स हैं, ये कड़वे और तल हकायक है जिस पे हमें बहुत तकलीफ से जो सा है वो गुजरना पड़ रहा है। कदम कदम पर जो सा है वो लीगल टेक्निकल बैरियर्स जो से हैं उनका और अनफेयरनेस का सामना है, लेकिन इस वक्त जो है वो तमाम हालात के बावजूद जो है वो हम इस हद तक जो है वो पुरुमीद सिर्फ इस बुनियाद पे है कि इनकी उम्मीद ये है कि इन्होंने अब रस्मी व गैर रस्मी
رسمی و غیر رسمی طور پر میں آپ سے گزارش کروں گا کہ مجھ سے عمران ریاض کی اس رسمی و غیر رسمی جو ہماری یقین دہانیاں ہیں اس کی تفصیل میں جو ہے وہ جانے سے گریز کریں، کیونکہ عمران ریاض اس وقت جو ہے وہ جن بھی لوگوں کے پاس ہے ہم نے اس کی سیفٹی اور لائف سیکیورٹی اور اس کی ویل بینگ، اس کی صحت، ان تمام چیزوں کو وہ سیکیور کرنا ہے، تو اس کے لیے بہتر ہے کہ اس کی رسمی و غیر رسمی جو ہمیں یقین دہانیاں یا امیدیں جو سے دلائی گئی ہیں اس کی تفصیل میں نہ جایا جائے کہ اب انشاءاللہ جو ہے وہ ہم اس کو ریزولوشن کی طرف، یعنی کہ اس مسئلے کو حل کی طرف سے جو ہے وہ لے کے جا رہے ہیں۔ دیکھیں بہت سے ریومر جو ہیں وہ آپ کے سامنے منفی قسم کے جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے تھرو ہمیں آتے نظر آتے ہیں۔ کوئی شخص جو ہے وہ خدا نخواستہ منفی باتیں کرتا ہے، اس کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہونے سے متعلق، کوئی تو لوگ اس سے بھی آگے جاتے ہیں، کچھ لوگ جو سے ہیں وہ کسٹوڈیل ٹارچر کی باتیں کرتے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں وہ باتیں کرتے ہیں کہ اس کو خدا نخواستہ جو سا اتنا کسٹوڈیل ٹارچر کیا کہ اس کو کوما ہو گیا۔ وہ تمام لوگ جو سوشل میڈیا پہ اسپیکولیشن کرتے ہیں ان سے میری گزارش یہ ہے کہ وہ برائے مہربانی ہمارے ساتھ جو سا وہ آئیں، ہمیں اپنی جو سا ہے وہ ایفیڈیوٹس جو سا دیں تاکہ ہم اس کو تفتیش کا حصہ جو سا بنائیں، اور اگر وہ یہ نہیں کر سکتے تو برائے مہربانی جو سا ہے وہ پبلک کے لیے یا باقی لوگوں کے لیے جو ہے وہ پینک کریٹ نہ کریں، لیکن اس کو بھی جو سا ہے ہم ان کے بھی جو سا ہے جو سورسز ہیں یا جو ان کے ویوز ہیں ان کو رسپیکٹ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ چیزیں بھی جو سا ہے وہ ہم رول آؤٹ نہیں کر سکتے، یہ رول آؤٹ نہیں ہو سکتی، کیونکہ جب تک جو سا عمران ریاض یا اس کی فیملی عمران ریاض کو دیکھ نہ لے، مل نہ لے، وہ عوام میں آ نہ جائے، ہم کسی بھی بات پر جو سا ہے چاہے وہ ریاستی ادارے، سرکاری ادارے ہمیں کریں یا جو کوئی اسپیکولیشن جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ یا کسی بھی جو سا ہمارے سورسز سے آئے، ہم اس کو ٹرسٹ وردی ٹریٹ نہیں کرتے۔ ہمارے پاس جو انفارمیشن آتی ہے ہم اس کو ٹرسٹ وردی کنسیڈر نہیں کرتے، لیکن چونکہ جو سا ہے اب عدالت کی جو سا ہے وہ عدالت کے جو فورم ہے آنریبل چیف جسٹس کی پرسنل انٹرفیرنس اور کائنڈ انڈلجنس کی بیسس پہ جو ایک میکنزم کورٹ کے لیے اور اس کیس کے لیے وضع کیا گیا ہے اور جس کی اسپرٹ میں پچھلے 18 دن میں پروسیڈنگ آگے بڑھی ہے، اور میں پھر اشارہ جو سا وہ کر رہا ہوں کہ رسمی اور غیر رسمی طور پر جو ہم سے گفتگو ہوئی ہے اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں اور امید رکھ سکتے ہیں، باوجود اس کے کہ ہم مکمل طور پر اس وقت تک مایوس اور نا امید ہے، اور ان لوگوں نے ہماری قطعی طور پر جو سا ہے کیس میں کوئی ٹینجیبل مٹیریل یا پروگرس ہمیں نہیں لے کے آئے کہ اب یہ مسئلہ جلدی حل ہونے جا رہا ہے۔ علی بھائی یہ بتا دیں، سپرنٹ آپ نے یہ کہا تھا سپرنٹ جیل جو ہے سپرنٹ یہ بتائیے گا کہ جو تحفظات آپ یہاں بیان کر رہے ہیں وہ آپ نے چیف جسٹس کا آپ کے سامنے کیوں نہیں رکھے؟ وہاں تو آپ نے اطمینان کے اظہار کیا، آپ نے بڑی اچھی جو سا گفتگو کی ہے کہ آپ کو یہ ذہن میں جو سا ہے وہ نشین کراتا چلوں کہ 1 تاریخ پہلے جو ہے وہ آنریبل چیف جسٹس نے اس کیس کی سماعت جو ہے وہ چیمبر ہیئرنگ میں جو سا کی ہے۔ آپ نے ماضی میں دیکھا کہ پاکستان میں جو انفورسڈ ڈس اپیرنس کے کیسز ہیں جہاں پہ آنریبل سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے اور لارجر بینچز نے بھی جو آرڈر پاس کیے ہیں اس میں بھی جو حساسیت اور جو سینسٹیوٹیز اور سینسبلٹی جو ان سے اپروچ اپنائی گئی وہ یہی تھا کہ سب نے جو سا ہے وہ پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا ریپیٹڈ مطالبہ جو سا وہ یہی رہا کہ یہ ایسی جو سا وہ حالات اور ایسے حساس معاملات ہیں جس کو پبلکلی جو سا ڈسکس کم سے کم کیا جائے اور چیمبر ہیئرنگ دی جائے، چاہے وہ ان کیمرہ جو سا دی جائے۔ تو اس باتوں میں بہت سی باتیں جو سا وہ چھپی ہیں۔ آپ چونکہ جو سا ایک سینئر وکاس بھائی کورٹ رپورٹر ہیں، آپ کا تجربہ اس معاملے میں، اس طرح کے حساس کیسز میں ہونا تو یہی چاہیے کہ پبلک ٹرانسپیرنسی کے لیے تمام باتیں سامنے آئیں، بیکاز یہ پبلک پروسیڈنگ ہے، لیکن کچھ نہ کچھ ایکسیپشنز جو ہیں وہ ان دی ٹوٹالٹی آف سرکمسٹانسز اور ایگزسٹنگ جو ہاسٹائل سرکمسٹانسز ہیں اور جو سینسٹیوٹیز انوالو ہیں اس کی بیسس پہ یہ معاملہ جو سا اگر حل کی طرف جو سا جا رہا ہے اور چاہے جو سا چیمبر ہیئرنگ ہو رہی ہے، ہم اس پہ جو سا ہے وہ اپنی وکالتی جو سا ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے اور اپنے تجربے کی روشنی میں اور ماضی میں جو اس طرح کے معاملات ہائی لائٹ ہوئے ہیں یا وہ ریزالو ہوئے ہیں اس سے ہم گائیڈ لائنس لے کے ہی جو ہے وہ بہت سی باتیں جو سا پبلک فورم پہ وہ نہیں کر رہے ہیں۔ اچھا سر یہ بتائیے